हमारे चाइनीज दोस्त कहते हैं कि जिस मुल्क के ग्राउंड्स भरे हुए होते हैं ना, उस मुल्क के अस्पताल खाली होते हैं, और जिस मुल्क के ग्राउंड्स खाली होते हैं उस मुल्क के अस्पताल भरे हुए होते हैं। मेरा सवाल यह है चीनी दोस्तों से कि बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये फरमाएं, आगे आपने नहीं फरमाया कि जिस मुल्क में ग्राउंड्स होते ही नहीं है वहां क्या होता है, क्योंकि हम एक ऐसे बदकिस्मत मुल्क में रहते हैं जहां पे ग्राउंड्स नहीं है। यानी पोश एरिया में या इलाकों में तो हैं, लेकिन आम आबादियों में ग्राउंड नहीं है, जिसकी वजह से बच्चे मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स का शिकार होते हैं, स्टूडेंट्स मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स का शिकार होते हैं। तो अगर चीनियों के पास कोई हल हो तो उन्होंने हमें बताना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते होंगे कि मैं नाचीज महमूद नारी हूं। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को वेरी गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 9 जुलाई 2026 जुमेरात का दिन है। आज दूसरा आमना सामना, दूसरी गपशप। लेकिन सबसे पहले चूंकि जुमेरात का दिन है तो जितने भी मरहूमीन हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं, जिनको एक बड़ी और मुश्किल मंजिल दरपेश है, उनके लिए आपने लाजमी फातिहा पढ़नी है, उनके लिए आपने दुआ करनी है और उनके लिए कुछ ना कुछ आपने ईसाल करना है। आज हम जो मुद्दे डिस्कस करेंगे तो मैं आपके सामने पाकिस्तान में एक हराम कारी का सिस्टम है। सिंध में कहा जाता है कि एक सिस्टम काम करता है, उस सिस्टम को जरदारी सिस्टम कहते हैं, और उस सिस्टम को जरदारी चलाता है, फरियाल तालपुर चलाती हैं, और जो जरदारी का लोंडा है वो चलाता है। उसको कहते हैं जरदारी सिस्टम। पुलिस को पता है, कस्टम वालों को पता है, हर किसी को पता है कितना हिस्सा कहां पे जाएगा, वो एक जरदारी सिस्टम है। लेकिन पाकिस्तान में मजमूई तौर पे एक हरामकारी का सिस्टम है। ये आपको एक रवायत सुनानी है कि ये सिस्टम किस तरह काम करता है और यहां लोग किस तरह माल बनाते हैं। फिर अमेरिका ने माय फेवरेट फील्ड मार्शल कह कह के हमारा भी दिमाग दही बनाया, लोगों का भी बनाया, और फिर उनका जूस निकाल लिया। जूस निकालने के बाद उनको पूछा भी नहीं, और फिर जंग जो है वो पूरी तुम तराक से शुरू हो गई है। शाहीन सहबाई की बड़ी खूबसूरत तहरीर आज आपके सामने रखनी है। उसके बाद बाअदब बामुलाहिजा बावर्दी सदर जो है वो आ रहे हैं। जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं ना काफी अरसे से, तो मैंने उनको बताया कि अयूब खान सदर बने, मार्शल लॉ लगा, याया खान सदर बने, उसके बाद आप आगे आ जाएं, ज़िया साहब सदर बने, फिर मुशर्रफ साहब सदर बने। तो ये बड़ा अट्रैक्टिव ओहदा है। तो ये अब हुकूमत कह रही है कि बावर्दी सदर जो है वो आ रहा है। हमें तो पहले ही पता था, बहरहाल उनकी मर्जी है। फिर एक जो सिस्टम है या एक मंसूबा वो हमारा होता है और एक ऊपर वालों का भी होता है। तो बहरहाल देखते हैं। उसके बाद पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है। ये प्रोपेगेंडा किया गया इमरान खान के दौर में, और अब जो बंदा कह रहा है ना, ये सबसे ज्यादा बंदा शोर करता था कि इमरान खान मुल्क को दिवालिया कर रहा है। बहरहाल फिर इसकी मर्जी की हुकूमत आ गई इस बंदे की। बंदा बहुत लायक आदमी है, और अब ये चीख उठा है। इमरान खान के दौर में तो कहता था इमरान खान पाकिस्तान को दिवालिया कर देगा, उस वक्त ये कहता था। अब इसने जो है ना वो गिलास तोड़ दिया ये कह के कि पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है। अब इसमें कोई कसर जो है वो बकाया नहीं है। ये हमारे 4 मुद्दे हैं जिन पे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले बुलेटिन की बात कर लेते हैं। कुछ खबरें आपकी जो है वो नजर करनी है, आपकी तवज्जो के लिए ये जरूरी है खबरें। डोनाल्ड ट्रंप ने
बाज़ाब्ता तौर पे न सिर्फ मुआहदा ख़त्म किया बल्कि ईरान के कई शहरों में जो है वो हमला कर दिया। इस तरह एक बाज़ाब्ता जंग शुरू हो गई है। और सैयद अली खामेनी उनका भी बिल आखिर सफ़र तमाम हुआ। उनको इमाम रज़ा उनके पहलू में उनका जो मज़ार है वहाँ पे मशहद में दफनाया जाएगा, लेकिन उधर जंग शुरू हो गई है और अभी तक कोई बड़ा हमला नहीं किया ईरान ने। ईरान पे हमले हुए हैं, बंदर अब्बास पे हुए हैं, इसके अलावा जो है ना वो चाबहार पे हुए हैं और बकौल अमरीका के एटमी तनसीबात पे हुए हैं। लेकिन ईरान ने कहा है कि आज रात इंतजार करें हमारे जवाब का। मुख्तलिफ एजेंसीज कह रही हैं कि कुवैत में निशाना बनाया गया है अमरीकी अड्डों को और बहरीन में जो है वो निशाना बनाया गया है अमरीकी अड्डों को। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जी ये इनके साथ जो बात करना है तो वो वक्त का ज़िया है। मैंने आपको सुबह भी बताया था कि जो नेटो का इजलास हुआ है ना तुर्की में, तो वहां पे नेटो का जो रवैया था वो पॉजिटिव था ईरान के खिलाफ। पहले यूरोपीय जो ममालिक थे नेटो वाले वो उसका डोनाल्ड ट्रंप का साथ नहीं दे रहे थे, लेकिन इस दफा रिपोर्ट हो रहा है कि जो नेटो वाले थे उनकी बड़ी खुशगवार मुलाकातें हुई हैं ट्रंप से और ट्रंप को थोड़ा हौसला मिला है, लिहाजा ईरान फिर लपेट में आ गया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि 1050वीं दफा DGISPR ने कल कहा है कि दुश्मन को अमन से नहीं खेलने देंगे। यानी दुश्मन आएंगे वो DGISPR या GHQ में दरखास्त देंगे कि वेरी रिस्पेक्टफुली I beg to say that I am sick and I cannot come to school। आपको याद होगा कि हम जी अमन से खेल लें, सर इजाजत है, तो ये इजाजत देंगे तो दहशतगर्द अमन से खेलेंगे, अगर ये इजाजत नहीं देंगे तो दहशतगर्द नहीं खेलेंगे अमन से। ये है, अब सख्ती की जाएगी। पहले किधर थे आप लोग? अब मास्टरमाइंड को निशाना बनाया जाएगा। पहले मास्टरमाइंड के साथ आप चाय पीते थे, सूलतकारों को निशाना बनाया जाएगा। कल आर्मी चीफ तशरीफ लेके जाएंगे यानी आज बलोचिस्तान में, तो उधर ही रहे, आएंगे वापस क्यों आएंगे सियासत करने? क्योंकि आपको सियासत के अलावा आती कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं आता आपको। अच्छा, शहादत कामयाबी है तो ये कामयाबी जवानों के लिए है। अगर 3-4 जर्नैल शहादत के मर्तबे पे फायज हो जाए, मैं भी खत्म करवाऊंगा, इधर वीलॉग में दुआ भी करेंगे कि 3 जर्नैल शहीद हो गए, लिहाजा दुआ करें। तो सिर्फ जवानों के लिए है कामयाबी शहादत, और करते रहेंगे, 40-40 जवान कुर्बान करते रहेंगे। कभी दूसरे मुल्कों में सुना है? न मुल्क में जंग है, न मुल्क पे किसी ने हमला किया है। जरा एवरेज निकाल लें रोजाना की कि कितने जवान यहां पे पुलिस और फौज के शहीद हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं कोई पता नहीं, कोई स्ट्रेटजी नहीं। अच्छा, बलोचिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही दुश्मन को। केड़ी तरक्की? इतनी सारी पिकअप है, इतनी सारी वीडियो मौजूद है, दिखा नहीं सकता। वो जो डाटसन टाइप पिकअप होती है उसके पीछे इतनी सारी जगह है, 8 बंदों की लाशें उसमें लाई हैं, 8 बंदों की लाशें। ये एहतराम है, ऊपर नीचे 8 बंदे रखे हुए हैं। तो आप भी शहीद हो, आप भी जिंदा जावेद हो जाए। सिला शहीद क्या है तब उताब जावेदाना। सिर्फ इन्हीं जवानों को शहीद करवाना है? और तरक्की ये वाली तरक्की पिकअप वाली, या 17 जिलों में जो पानी नहीं है वो वाली तरक्की? कौन सी तरक्की बलोचिस्तान की कि दुश्मन को हजम नहीं हो रही? बहरहाल ये न कोई रोक, वी आर देयर। हम क्या करें? आप उधर हैं तो, आप तो पिंडी में, इस्लामाबाद में, सियासत में हैं, जोड़ तोड़ में हैं, कश्मीर में हैं। कश्मीर के इलेक्शन आ रहे हैं, अभी आप GB से फारिग हुए हैं, अब कश्मीर के इलेक्शन का तिया पांचा करना है, और आप किधर हैं? वरना इतनी जुर्रत
इतनी जुर्रत कि वो जो है ना 40 जवान शहीद कर दें जिनकी अभी पूरी दाढ़ियां भी नहीं उतरती। तो बहरहाल जी उन्होंने कहा है तकरीबन 1000 से ज्यादा कि अमन से नहीं, वो इजाजत मांगने आएंगे ना कि सारा अमन से खेल लें, तो हम कहेंगे नहीं, अमन से नहीं खेलना, इजाजत नहीं है। अगली खबर पे चलते हैं। बिजली 1 महीने के लिए महंगी कर दी गई है। 1 महीने के लिए। मैंने आपको बताया कि जो कमाई है वो बिजली है, वो गैस है, और वो पेट्रोल है, और वो डीजल है। यही कमाई है। लुट्टो, ना कोई मुल्क में कारोबार है, ना मुल्क में कोई बरामदाद है, ना मुल्क की कोई इंडस्ट्री है। यही सारा कुछ है। फिर बिजली जो है वो महंगी कर दी गई है क्योंकि उनको पता है कि गर्मियों में ज्यादा इस्तेमाल होगी, पंखे, एसी वगैरह, तो ज्यादा माल खींचेंगे। ये जाली प्रोफेसर है नारूवाल का, फॉर्म 47 का है, एहसन इकबाल। ये अमेरिका में पाकिस्तानियों के हथे चढ़ गए और इसकी शक्ल पे जो बेशर्मी थी, जो ढिठाई थी, जो ये हंस रहा था, चोर आया के नारे जो है ना, ये पता नहीं किस मट्टी के बने हुए हैं। इनके मुंह पे लोग इनको कहते हैं चोर आया, आगे से हंसते हैं। उसकी वीडियो देखे, वो आगे से दांत निकाल रहा है। यार मुझे कह रहे हैं चोर आया। ये ज़िया की महफिलों में नातिम पढ़ता था ये एहसन इकबाल, यानी शुरू से ये। तो बहरहाल जी ये उधर अमेरिका में हथे चढ़ गया पाकिस्तानियों के। वहां तो फिर आपको पता है कोई पर्चे शर्चे नहीं है, कोई मोहसिन नकवी नहीं है, किसी ने कुरान नहीं हिफज किया हुआ। और शुक्र है कि अमेरिका में किसी पुलिस वाले ने या किसी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने कुरान नहीं हिफज किया हुआ, वरना अब तक वो पाकिस्तानी गायब होते। जिस तरह रेहान तारिक पे 295 लग गया। यानी वो पॉडकास्ट कर रहे थे जवाद नकवी के साथ, उन्होंने कोई सवाल किया है, सवाल गलत भी हो सकता है, रेहान तारिक ने माफी भी मांग ली है, लेकिन पर्चा कौन सा कटा है? 295। मजहबी मुनाफरत, बड़ा खतरनाक पर्चा काटा है उस पर। बड़ा अच्छा प्रोग्राम कर देते रेहान तारिक और बड़े संजीदा सवाल पूछते थे, तो वो जो है ना उन पे पर्चा हो गया। तो बहरहाल वहां जई तई फेरी है जी इसकी एहसन इकबाल की। अमेरिका में गजा में हमला किया इजराइल ने। अब वो गजा पीस बोर्ड, और यहां पे सरमायाकारी होगी, ये होगा वो होगा। यहां पे जो है 2 बच्चों समेत 7 अफराद जो है वो शहीद हो गए हैं। और ये जो वक्फा मिला है ना इजराइल को, तो इसने बड़ा फायदा उठाया है, बड़ा फायदा। गजा में खासकर लेबनान में कल खबर आई थी कि लेबनान के पूरे कस्बे पे इजराइल ने कब्जा कर लिया है। शाहीन साहब भाई साहब क्या कहते हैं? ईरान पे जब हमला हो चुका, अब ताजा अमेरिका ने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल का खूब जूस निकाला। अब हम कहां मुंह छुपाएं, ये टॉपिक है। अमेरिका ने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल का खूब जूस निकाला। मेरे पसंदीदा जनरल का लकब दे दे के ईरानी भाइयों ने पाकिस्तानी जर्नैलों पर भरोसा किया कि ये धोखा नहीं देंगे और इनकी बातें सुनते गए, मगर जल्दी समझ गए ये खाली ढोल हैं। जब ट्रंप साहब ने अपना सारा काम निकाल लिया, सारे फंसे हुए तेल के जहाज गुजर गए, तेल की कीमत नीचे आ गई। कुछ दिन इजराइल को तसल्ली दी और फिर सारी मेहनत पर पानी नहीं बल्कि कालक मल दी। 2 रातों में कई 100 शहरों पर बम बरसा दिए। ऐलान कर दिया अब बातचीत, वक्त जाया करना है, वक्त का ज़या है। सुबह मैंने आपको बताया था। ये सब पाकिस्तानी फील्ड मार्शल किसी अंधे कुएं में मुंह छुपाए देख रहे हैं। चूं की आवाज नहीं निकली, हालांकि सालिस थे ना, मुदाखलत करते कि ये क्या किया जी आपने जी। चूं की आवाज नहीं निकली। ईरान को और अपनी कौम और फौज को क्या मुंह दिखाएं। बहुत तस्वीरें और जेट जहाजों पर परवादें हो गई। उधर तस्वीर नीली सूट में, उधर तस्वीर, उधर जेट व्हीलिंग कर रहा है, उधर जेट जा रहा है। मगर पंजाबी में कहते हैं जिथे दी खोती उठे आ खलोती।
जहां से काम शुरू हुआ था वन व्हीलिंग से पहले। अब पाकिस्तान में शदीद गुस्से में भरे लोगों का सामना है। 3 दिन में 40 से ज्यादा फौजी शहीद हो गए, जिनकी तादाद बतानी पड़ी मगर झूठ के साथ कि 50 दहशतगर्द हमने भी मारे। तस्वीर एक लाश की नहीं दिखाई उन 50 दहशतगर्दों में से कि ये दहशतगर्द जो है वो हमने मारे हैं। तो जो जूस निकालना था, जो काम लेना था, उनका तो शुरू से यही है। उनका तो शुरू से यही है। वो जरूरत के बाद गधे को बाप और बाप को गधा कहते हैं। उनका तो शुरू से यही है और वो टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल हम चलते हैं अगली खबर पे। जो कार्गो त्यारा हमारा मिस हुआ था, गायब हुआ था, उसका मलबा समंदर से मिल गया है कराची के करीब, और वो जो अमले के लोग थे उनकी तलाश जारी है, वो अभी तक नहीं मिल पाए। अगली खबर पे चलते हैं। आज जो है ना वो हाशिम अब्बासी, ये आपको याद है, पीटीआई का लॉन्ग मार्च गन्नपुर की क़यादत में 26 नवंबर, ये वो हाशिम अब्बासी है जिसने 4 रेंजर्स को कुचल दिया और ऊपर खबर गई कि पीटीआई ने 4 रेंजर्स मार दिए हैं। फिर ऑर्डर आया कि सफाया कर दो। फिर 26 नवंबर को गोली चली कंटेनर से नमाज पढ़ते हुए बंदे को, आपको सारा याद होगा। आज वो हाशिम अब्बासी का ट्रायल शुरू हो गया कि इसने मारे थे, बताया। आज हाशिम अब्बासी का ट्रायल शुरू हो गया, बहुत बड़े बंदे का बेटा है, और पहली बात उन्होंने जो अदालत में की है कि ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं। इन सबके ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, सबके, न इनके बापों के, न इनकी औलादों के, न इनके माओं के। अभी वो इसहाक डार का जो नवासा है उसके बारे में कहेंगे ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, पागल है, ये पागल है, और हैं पागल, ज़हनी मरीज हैं। दौलत के नशे में, इक़्तिदार के नशे में इतना पैसा इकट्ठा करना, ज़हनी मरीज ही है ना। तो उसने भी अदालत में कह दिया कि जी ये पागल है, ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। आपको नूर मुकद्दम केस याद होगा जिसने उसकी गर्दन काट के लड़की की अलहदा रख दी थी, उसका भी ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में कहा गया। ये सारे बिगड़े हुए, ये पड़ोसियों की मेहनत, ज्यादातर पड़ोसियों की मेहनत होती है जो ये नस्ल पैदा होती है। इसने 4 रेंजर्स कुचल दिए और पीटीआई के साथ क्या किया गया 26 नवंबर को, अब उसका ट्रायल शुरू हो गया। अब बताएं ना, इसी बात पे भी ये फांसियां चढ़ते हैं। मुझसे नकली फांसी चढ़ता है, तारण फांसी चढ़ता है, अर्दली फांसी चढ़ता है कि एक छट्टा मारेंगे, क्योंकि अब हाशिम अब्बासी का ट्रायल शुरू हो गया कि तुमने रेंजर्स कुचले थे। तो 26 नवंबर को किस चक्कर में आपने वो सारा कुछ किया। बहरहाल अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर यह है कि जो हसाम हसन है, आपने नाम सुना होगा, जो पहली दफा सुन रहे होंगे, ये हेड कोच हैं मिस्र के, और इन्होंने 12वां खिलाड़ी करार दिया रेफरी को अर्जेंटीना का। इनको मिस्र का सबसे बड़ा अवार्ड देने का ऐलान हुआ है। इनके बारे में ऐलान हुआ है कि यूनिवर्सिटीज की किताबों पर, स्कूलों की किताबों पर जो है वो इनकी तस्वीर छापी जाए। इन्होंने इस्तीफा दिया है, लेकिन हुकूमत ने इनका इस्तीफा मुस्तरद कर दिया है, और हुकूमत ने कहा है कि आपने जो कुछ किया वर्ल्ड कप में, मिस्र ने जो कारकर्दगी दिखाई वो नाकाबिल यकीन है। और मिस्रियों ने कहा कि हम मैच जीत गए थे, अर्जेंटीना जीत के हार गया है और हम हार के जीत गए हैं। तो बहरहाल हसाम हसन, इसके बारे में, इसके सामने इजराइल का परचम जब लहराया गया तो इजराइल के परचम की तरफ देखकर हसाम ने थूका। ये बड़ा जो है ना वो ट्रेंड हुआ, और उसके बाद इन्होंने जो नस्ल परस्ती है उसका इशारा भी किया रेफरी की जानिब कि तुम नस्ल परस्ती का मुजाहरा कर रहे हो, हम अफ्रीकी हैं, वो चिट्टे हैं, इसलिए तुम उनका साथ दे रहे हो। बहरहाल अच्छी बात है, हीरोओं का इसी तरह जो है वो होना चाहिए। ये हैं जो है ना वो कैसर बंगाली। कैसर बंगाली कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो दिवालिया हो चुका है, और उन्होंने मिसाल दी
کہ دیوالیہ کیا ہوتا ہے؟ دیوالیہ یہ ہوتا ہے کہ قرض لینا، اس کو کھانا، ترقیاتی کاموں پہ یوز نہیں کرنا. میں وہ حرام کاری کا سسٹم آپ کو بتاؤں گا اینڈ پہ. اس کو کھا جانا اور پھر اس قرض کو واپس کرنے کے لیے اور قرض لینا، یہ دیوالیہ ہے. اپنا تو ہے کچھ نہیں. یعنی میں آپ سے 10,000 روپے ادھار لیتا ہوں، میں کام کرتا ہوں، میں آپ کو 1,000 روپے واپس کرتا ہوں، میں آپ کو 2,000 روپے واپس کرتا ہوں. اس طرح آہستہ آہستہ اپنی محنت مزدوری کر کے. یہاں پہ کیا چکر چل رہا ہے؟ یعنی میں نے آپ سے 10,000 روپے لیا، کھایا پیا، مٹن یہ وہ انجوائے کیا، KFC، پھر آپ کو 10,000 واپس کرنے کے لیے پڑوسیوں سے 10,000 مانگا مہنگے سود پہ اور آپ کو دیا. وہ 10,000 اوپر آ گیا، اس کا سود زیادہ اوپر آ گیا. کیسر بنگالی کہتے ہیں یہ سائیکل اور یہ چکر چل رہا ہے. یہ وہ کیسر بنگالی ہے کہ یہ کہتا تھا عمران خان دیوالیہ کر دے گا، کیا نہیں ہے، کر دے گا. بہرحال اس کی خارش ختم ہوئی، اس کا شوق پورا ہوا، PDM آ گئی، امپورٹڈ سرکار آ گئی، اور اب یہ فارم 47 والے آ گئے. اب کیسر بنگالی نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ دیوالیہ ہو چکا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہے، صرف اعلان کرنا جو ہے وہ باقی ہے. دوسری طرف IMF کیا کہتا ہے؟ IMF کہتا ہے کہ حکومت نے جتنے بھی تخمینے لگائے ہیں ترقی کے اور خاص کر شرح نمو کے، گروتھ ریٹ کے، وہ پورے نہیں ہوں گے، کیونکہ جو توانائی کی قیمتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. بجلی ہے، اس کے علاوہ پیٹرول ہے، پھر جنگ ہے، پھر دوبارہ جنگ کا شروع ہونا ہے. تو IMF نے کیسر بنگالی کے دعوے کی تصدیق کر دی ہے. یعنی جب عمران کے آخری سال میں اقتصادی سروے آیا تو اقتصادی سروے دیکھ کے بعض لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان خود حیران رہ گئے تھے کہ 6.2 پہ گروتھ ہو رہی ہے اور ٹیکسٹائل چل پڑی ہے اور جو ریل اسٹیٹ ہے وہ چل پڑی ہے، 26 اور صنعتیں چڑھ پڑی ہیں ہاؤسنگ کی وجہ سے. وہ خود حیران رہ گئے تھے. 6.2 پہ دیوالیہ ہو رہا تھا ملک، اب منفی پہ ہے. اور اب کیسر بنگالی چیخ اٹھا ہے کہ جی یہ تو کام خراب ہے، یہ تو ہوگا. آزمائے ہوئے جو مرضی کر لیں، جن کے خمیر میں حرام ہے، جن کی سرشت میں حرام ہے، جن کی گھٹیاں حرام کی ہیں، 11 ارب کے جو ہے نا وہ جہاز لینا، سرجریاں کرانا اور اپنی مرضی کرنا. بہرحال کیسر بنگالی نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دیوالیہ ہو چکا ہے. ہم اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ ترکی میں نیٹو کا جو ہے وہ اجلاس ہو رہا ہے اور پوری دنیا رپورٹ کر رہی ہے کہ کچھ زیادہ ہی خوشامد کر رہے ہیں رجب طیب ایردوان. جو بھی لیڈر آیا تو سلطنت عثمانیہ کی طرح ان کا استقبال کیا گیا اور فیروزی کارپٹ بچھایا گیا اور بڑی جو ہے نا مسکراہٹیں، بڑے گلے لگنا. تو رجب طیب ایردوان نے کچھ زیادہ ہی چاپلوسی کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اور نیٹو والوں کی، اور پوری دنیا میں یہ بات ڈسکس ہو رہی ہے کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ جو F-35 ہے اس کے جو ہے نا وہ انجن بھی ترکی کو دے گا. اب ظاہر ہے وہ انجن اسرائیل کے خلاف تو استعمال نہیں ہوں گے. اس کے علاوہ جو S-400 جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کی اجازت بھی ترکی کو ہوگی کہ وہ رشیا سے جو ہے وہ لے سکتا ہے. بہرحال اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے. اگلی خبر رانا ثناءاللہ صاحب. انہوں نے پہلے کیا کیا؟ انہوں نے پہلے پارلیمنٹ کو بے وقت کیا. انہوں نے پارلیمنٹ پہ چھاپے مروائے، نقاب پوش لوگ آئے، پارلیمنٹ کے اندر گھس گئے، وہاں سے لوگوں کو گرفتار کیا، اپوزیشن لیڈروں کو انہوں نے نااہل کروایا. پھر فارم 47 کی جو ہے نا وہ پارلیمنٹ بنائی جس کو سارے لوگوں نے گالیاں دی کہ یہ حرام خور ہیں، یہ ماں بہنوں کی بھاڑ کھا رہے ہیں. یہ سارا کچھ یہ اب لگتا ہے کہ پلان کا حصہ تھا، کیونکہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ پارلیمانی سسٹم جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر رہا. لوگ پارلیمانی سسٹم سے مطمئن نہیں ہیں. کیوں مطمئن نہیں ہیں؟ جعلی ہے، ورنہ مطمئن ہوتے لوگ. اس وجہ سے مطمئن نہیں ہے کہ چوری کی ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ
صدارتی نظام جو ہے نا، صدارتی نظام وہ پاکستان کے لیے بیسٹ ہے۔ بات وہیں پہ آ گئی۔ رانا ثناءاللہ کہہ رہا ہے اب ذرا اسحاق ڈار، رضا ڈار، باوردی صدر، زرداری کو بھگانا، اس سارے کو ذرا کاغذ رکھ کے اور ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کہ یہ سارا ہوا کیوں کھڑا کیا گیا، ورنہ جرنیلوں کو ریپ سے کیا ایشو ہے؟ کیا ایشو ہے؟ 5-10 کروڑ روپے تھا رضا ڈار کے پاس کہ وہ کہاں سے آئے، تو کیا ایشو ہے جرنیلوں کو؟ جرنیلوں کے اپنے بچوں کے پاس ہے۔ تو اب رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ضرورت ہے نا جی، راتوں رات اس کو خواب آیا ہے، اس کو کوئی بابا ملا ہے سبز کپڑوں والا رانا ثناءاللہ کو، اور اس کو بتایا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ صدارتی نظام سے، حالانکہ پہلے ایوب خان کا صدارتی نظام یہاں 10 سال رہا ہے، ضیاء کر رہا ہے، مشرف کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وزیر اعظم تھے، کبھی جمالی، کبھی جنیجو، کبھی شوکت عزیز، لیکن اصل تو صدارتی تھا، اصل تو صدارتی نظام تھا۔ لیکن میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ دیانتداری سے چلانے کی کوشش نہیں کرنی، دیانتداری سے، صدارتی نظام، پارلیمانی نظام، فوجی آمریت، کوئی خلیفہ لے آئے، دیانتداری سے نہیں چلانا۔ ملک کو اگر نہیں چلانا تو دیانتداری سے نہیں چلانا، کبھی باوردی صدر، کبھی ننگا صدر، کبھی شیروانی والا صدر، کبھی شلوار قمیض والا صدر، اس سے چلانا ہے۔ تو بہرحال رانا ثناءاللہ نے خوشخبری سنا دی ہے کہ بادب، با ملاحظہ، باوردی صدر جو ہے وہ تشریف لا رہے ہیں، 28ویں ترمیم پروسیس میں ہے۔ اعظم وزیر تاڑ بھی بتا چکے ہیں کہ 28ویں ترمیم پورے مشورے کے ساتھ ہوگی۔ زرداری صاحب کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ ذرا سیٹ خالی کریں، کیونکہ وہ سوسو پینٹ میں کر دیتے ہیں اور ان کو صحت کے مسائل ہیں۔ تو یہ رانا ثناءاللہ نے تصدیق کی ہے۔ ہمارے دوست ہیں سعید بلوچ، انہوں نے بھی تصدیق کی ہے کہ ان قریب باوردی صدر جو ہے وہ پاکستان پہ آ رہے ہیں، اور جو ہی باوردی صدر آئے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان مریخ پہ اسی دن پہنچ جائے گا، اسی دن چاند پہ پہنچ جائے گا۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ان کے نزدیک یہ جو 8-10 شہر ہیں نا، یہ پاکستان ہے، باقی ہر کوئی ہر جگہ پہ حکمران ہے۔ چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں تھانے دار حکمران ہے، ڈپٹی کمشنر حکمران ہے، جاگیردار حکمران ہے، صنعتکار حکمران ہے۔ یہ ان کا یہی اسلام آباد، یہی پاکستان ہے۔ اب دیکھیں بلوچستان میں، بلوچستان سے لے کر گلگت سے لے کر کشمیر، ملک کے حالات آپ کے سامنے۔ وہ ادھر کھاریاں کینٹ میں اے ٹی ایم توڑ کے 93 لاکھ بندہ کوئی لے۔ اب اے ٹی ایم توڑنا آسان ہے؟ اے ٹی ایم توڑنا کتنا ٹائم لگا ہوگا، کتنی آوازیں آئی ہوں گی؟ کینٹ میں لے گیا اگلا لے گیا، لیکن یہ ان کے لیے پاکستان یہی ہے بس۔ اور ہر کوئی جو ہے نا وہ اپنی مرضی پہ چل رہا ہے، اپنی مرضی پہ گزارا کر رہا ہے، کوئی ڈاکے مار رہا ہے، کوئی چوریاں کر رہا ہے، کوئی دہشت گردی، کوئی جیب کاٹ رہا ہے، جس کا جس طرح گزارا ہو رہا ہے۔ بہرحال باوردی صدر آنے سے اسی دن پاکستان جو ہے وہ مریخ پہ جائے گا۔ حرام کاری کا سسٹم کس طرح کام کرتا ہے یہ آپ نے غور سے جو ہے وہ سننا ہے۔ ایک دن ایک حکمران اپنے محل کے بلند و بالا کمرے میں آرام فرما رہا تھا کہ باہر سے ایک دیہاتی کی صدا سنائی دی، سیب لیجئے، تازہ سیب۔ حاکم نے کھڑکی سے جھانکا تو دیکھا کہ ایک یمنی کسان چہرے پر دھوپ سے جھلسی جھریاں، سادہ امامہ اور گرد آلود چوغا پہنے اپنے کمزور گدھے پر دونوں طرف 2 ٹوکریاں لادے بازار کی طرف جا رہا ہے، جن میں سرخ اور رسیلے سیب بھرے ہوئے ہیں۔ بادشاہ کے دل میں سیب کھانے کی خواہش جاگی۔ اس نے وزیر کو بلایا اور حکم دیا، خزانے سے 5 سونے کے سکے لے لو اور میرے لیے ایک بہترین سیب لے آؤ۔ 5 سونے کے سکے۔ وزیر نے خزانے سے 5 سکے لے لیے۔ اسحاق ڈار تھا،
اور اپنے معاون سے کہا جو اس کا اسسٹنٹ تھا، یہ 4 سونے کے سکے لو اور بادشاہ سلامت کے لیے 1 سیب خرید لو۔ 1 سکہ غائب ہو گیا، 4 سکے دیے۔ جی، معاون نے 3 سکے، پہلے 1 سکہ جیب میں ڈال لیا، باقی رہ گئے 3 سکے رکھے اور باقی محل کے منتظم کو دیے اور کہا یہ 3 سونے کے سکے لے لو اور 1 سیب لو۔ اسحاق ڈار نے 5 نکالے، اسسٹنٹ کو 4 دیے، اسسٹنٹ نے آگے اپنے اسسٹنٹ کو 3 دیے کہ سیب لو۔ جی، یہ 3 سونے کے سکے لے لو اور 1 سیب لو۔ محل کے منتظم نے 2 سکے رکھے اور چوکیداری کے منتظم کو بلایا اور کہا یہ 2 سکے لے جاؤ اور فوراً 1 سیب لو۔ چوکیدار کے منتظم نے 1 سکہ گیٹ پر موجود سپاہی کو دیا اور کہا سنو، یہ لو 1 سونے کا سکہ اور وہ جو گلی کے کونے میں سیب بیچ رہا ہے اس سے سارے سیب خرید لو۔ خریدنے کے لیے کتنا بچے سکے؟ 1۔ یہ ہے اسلام آباد اور یہ ہے پاکستان کی عوام، 1 سکہ بچہ۔ لیکن آگے سنیں، سپاہی تیزی سے باہر نکلا مگر سکہ دینے کے بجائے سیب فروش کو گریبان سے پکڑ کر دھاڑا۔ او نادان دیہاتی، تجھے خبر نہیں کہ یہ شاہی محل ہے؟ تیری بلند آواز نے حضور والا کی نیند میں خلل ڈال دیا ہے۔ اب مجھے حکم ہے تجھے قید کر دوں۔ وہ 1 سکہ بھی گیا۔ بیچارہ دیہاتی تھر تھر کانپنے لگا اور ہاتھ جوڑ کر گڑگڑایا، حضور میری خطا معاف کیجئے، یہ گدھا میری 1 سال کی محنت سے کمائے گئے پیسوں کا بوجھ اٹھا رہا ہے، یہ سیب لے لیجئے مگر مجھے قید نہ کیجئے۔ سپاہی نے جلدی سے دونوں ٹوکریاں قبضے میں لی، کچھ سیب خود رکھے، باقی چوکیدار کے منتظم کو دیے۔ اس نے ان میں سے چند سیب رکھے اور باقی اوپر کے افسر کو دے دیے، ساتھ کہا یہ وہ سیب ہیں جو 1 سونے کے سکے میں خریدے گئے ہیں۔ افسر نے سیبوں میں سے کچھ اپنے لیے چنے اور باقی محل کے منتظم اعلیٰ کو بھیجے کہہ کر یہ 2 سونے کے سکوں والے سیب ہیں۔ منتظم اعلیٰ نے سیبوں کو دیکھا، کچھ چکھا، باقی اسسٹنٹ وزیر کو دیے اور کہا یہ 3 سکوں کے سیب ہیں۔ اسسٹنٹ وزیر نے کچھ سیب رکھے، باقی وزیر کے حوالے کیے اور کہا یہ 4 سونے کے سکوں کے سیب ہیں۔ وزیر نے آخری 5 سیب بچا کر حکمران کی خدمت میں پیش کیے اور عرض کیا بادشاہ سلامت، آپ نے 1 سیب کا کہا تھا مگر اس نے 5 سونے کے سکوں کے بدلے یہ 5 سیب دیے ہیں۔ حاکم نے سیبوں کو دیکھ کر مسکرا کر کہا میرے دور میں کسان واقعی بہت خوشحال ہیں، ہر سونے کے سکے کے بدلے 1 سیب۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ٹیکس میں مزید اضافہ کیا جائے تاکہ ہم شاہی اخراجات پورے کر سکیں۔ چند ہی دنوں میں عوام پر ایسے بھاری ٹیکس لگے کہ مزدور روٹی کو ترسنے لگے، کسان قرض میں ڈوبنے لگے اور بازار بے رونق ہو گئے، اور پھر عوام میں غربت بڑھتی چلی گئی۔ جیسا کہ امام ابو حامد الغزالی نے فرمایا، کیا فرمایا؟ ظلم تباہی کی بنیاد ہے، اگرچہ معمولی ہو، کیونکہ چھوٹا ظلم بڑے ظلم تک لے جاتا ہے، پھر وہ عادت بن جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں ملک اور عوام دونوں ہلاک ہو جاتے ہیں۔ ایک اور مقام پر لکھتے ہیں سلطان کو چاہیے کہ رعایا کے معاملات میں چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی احتیاط کرے، کیونکہ ان میں غفلت فساد کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ ظلم صرف تلوار یا بندوق سے نہیں ہوتا، کبھی کبھی 1 سکہ بھی ظلم کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ معمولی بدعنوانی جب مسلسل نظر انداز کی جائے تو وہ نظام کو گھن کی طرح چاٹ جاتی ہے۔ عدل کے بغیر حکومت قائم رہ سکتی ہے لیکن ظلم کے ساتھ کبھی نہیں رہ سکتی۔ جو حکمران فقط اطلاع پر فیصلہ کرتا ہے، وہ 26 نومبر والا
کہ پی ٹی آئی نے رینجرز کچل دی ہیں اطلاع پر، مگر تحقیق نہیں کرتا، وہ عوام کے مقدر سے کھیلتا ہے۔ یہ کس سے کھیل رہے ہیں؟ عوام کے مقدر سے۔ عوام کی حالت آپ کے سامنے، خزانے سے 5 سکے نکلے لیکن 6 بالوں تک ایک بھی نہیں پہنچا۔ یہی لوٹ مار جاری ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔